जी अरशद अब्बासी साहब, अब ज़ाहिर है कि जो कोई भी प्राइवेट कंपनी आई है वो अपने कमर्शियल इंटरेस्ट को लेकर आई है। ये अगर कॉन्ट्रैक्ट्स इनको रिवाइज करना हो, या जो बात की जा रही है इसके फॉरेंसिक ऑडिट के हवाले से, या फिर जिन लोगों ने ये डील की जो कॉन्ट्रैक्ट साइन करे और वन साइडेड सारी चीज़ें, इसकी अकाउंटेबिलिटी किस तरह से होगी, क्या मुमकिन है? क्योंकि जब ये बात की जाती है कि जनाब ये सॉवरेन गारंटी है, तो भाई मतलब मुल्क है, आवाम है, तो ये सारी चीज़ें हैं ना। देखिए इमरान, बात इस तरह है कि बहुत सारी बात डिबेट चल गई है कि फोरेंसिक ऑडिट, आपके सामने शायद जो बंदा बैठा हुआ है इसने किसी एक एपेक्स अकाउंटेबिलिटी अथॉरिटी में काफ़ी के फोरेंसिक ऑडिट किए हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं, ये फोरेंसिक ऑडिट का मतलब ये है कि मनी ट्रेल, और जब मनी ट्रेल अब निकलते हैं तो वो कहते हैं ना, वो खुरा जाके निकलता है टॉप के ऊपर ही, फिर सारी किताबें वहाँ पे बंद हो जाती हैं। एक बात। दूसरी बात है, जो 94 के IPPs हैं, ये जमायत इस्लामी वालों को हाथ जोड़ता हूँ भाई, खुदा के वास्ते उनको रिटायरमेंट यानी नो नीड। देखिए इवन बांग्लादेश की उन्होंने बात की, तो बांग्लादेश में देखें तकरीबन 14 IPP रिटायर्ड हो गए हैं, जिन्होंने 22 साल 20 साल उनके एग्रीमेंट थे, वो उन्होंने रिटायर्ड कर दिए। अब आप उनके ऊपर फोरेंसिक ऑडिट क्या करेंगे? जिन्होंने एक्सटेंशन दी है, कोई बंदा एक भी बात नहीं कर रहा। मैं कहता हूँ जमायत इस्लामी वाले तो अहले ईमान है। कभी आपने सोचा कि सेंट्रल परचेज अथॉरिटी या मिनिस्ट्री ऑफ पावर में, यार ये जो एक्टर हैं जिन्होंने ये सारे काम किए, कभी किसी ने पूछा कि यार जरा उनको भी सामने लाएं कि ये आप लोगों ने क्या किया? एक बात है। दूसरी, 94 के जो IPPs हैं उनका फोरेंसिक ऑडिट करेंगे, वो मैंने कहा रिटायर्ड हो गए, अगर उनका आप पेनलाइज करेंगे तो बहुत सारों की हड्डियां जो गल चुकी हैं, फिर वो बनो मैया वाला हाल होगा कि कब्रों से निकाल के फांसी दे दें। हाँ, अलबत्ता एक कैरेक्टर अभी तक जिंदा है, और भी उन्होंने रिसेंट बुक भी लिखी है, सलमान फारूकी। तेरा साहब बात कह लेने दें, वो अभी तक जिंदा है, उनको बुलाया जा सकता है कि यार बता दो आपने क्या क्या कारनामे किए थे। लेकिन एक बात है, जो बड़े रिसेंट कंप्लीट हुए हैं पब्लिक सेक्टर में, जरा वो बात नहीं करता। आपको पता है कि नीलम जेलम प्रोजेक्ट कितना अरसा बंद पड़ा हुआ है? 84 बिलियन से शुरू हुआ है, 600 बिलियन पे खत्म हुआ है, टेल रेस उसकी मुकम्मल नहीं हो रही। कायद आजम सोलर पार्क जो कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने लगाया था, देखिए सोलर का टायर पाकिस्तान, ये पंजाब में 3 रुपए भी है और वो 55 रुपए में है। फिर दूसरी एक और देखिए, जो सबसे बड़ा जुल्म हुआ है, ये भी एक बड़े नेक आदमी ने, एक सख्त आदमी ने LNG के 4 पावर प्रोजेक्ट लगाए जो तकरीबन 5000 मेगावाट के हैं। सुनिए इमरान, ये साथ रियासत साहब भी हैं, कराची में किसी एक आम बंदे से पूछेगा, 9 से 10 बिलियन डॉलर की गैस आ चुकी है, 4 बिलियन डॉलर के पावर प्रोजेक्ट लगे हैं, 3 बिलियन डॉलर का सक्रो डेट है उनका, 17 बिलियन डॉलर ला के वो सब अभी भी टीवी पे आते हैं और कहते जी मैं बड़े नेक हैं। और ये बात सुने, आपने आपने नैब ने कितने बंदों को इसमें पेनलाइज किया है? जवाब है बिल्कुल नहीं। फिर दोनों, मेरे ख्याल में आप दोनों कराची के हैं। आप बताएं कि मेरी एक कराची की पब्लिकेशन है कि जब ये प्राइवेट हुई थी 2005 में, तो ये था कि जिसका 4 बिलियन का सर्कुलर डेट था। आप पिछले साल, ये नहीं 8 महीने पहले, सेक्रेटरी पावर अनाउंस करते जी मुझे पता नहीं चला मैं कि अब इसका 190 बिलियन डॉलर सर्कुलर डेट है। आप ये देखें, हमें शर्म से मर जाना चाहिए उन लोगों को जो बैठे हुए इस्लामाबाद में कि कराची के अंदर ही हबको, बिन कासम, लकी, ये 3 पावर प्लांट बड़े बंद पड़े हुए हैं। क्योंकि वजह यह है कि पाकिस्तान में कैपेसिटी और कैपेसिटी है, कराची में ये अब्जॉर्ब हो सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान में है कोई माई का लाल जिसने माँ का दूध पिया और जो कहे कि हाँ मैं मरूंगा और जो मैंने पाकिस्तान से हेल्प लिया, वो के इलेक्ट्रिक से पूछ सकता है? मैं आप दोनों से पूछता हूँ, किसी की यहाँ हिम्मत नहीं है। ये आ रहे हैं एक ऐसे इश्यूज पे ला रहे हैं, ये हमें भी पता होता है। आपका क्या ख्याल है, आप किस बंदे से पाकिस्तान में किससे बात कर? हर कोई बंदा के ट्रैप में नहीं आता। आप दोनों या जमात इस्लामी कल जरा शुरू करें ना। मैं कहता हूँ एक हफ्ते में मैं फोरेंसिक ऑडिट करके देता हूँ के इलेक्ट्रिक का कि ये क्या चीज़ है। देखिए इसी के इलेक्ट्रिक में पावर प्लांट 2022 के रिटायर्ड हुए हैं। कांसे वाले, एक गुलेमंद और दूसरा सॉरी दूसरा मुझे उसका नाम अभी याद नहीं आ रहा।
یہ دنیا کے سب سے مہنگے ترین پاور پلانٹ ہیں. یہاں پہ بن قاسم 1 ہے, میں یہاں اسلام آباد بیٹھا ہوں, جو میرے خیال میں پوری دنیا میں چلے جائیں, ٹبکٹو میں چلے جائیں, وہاں بھی اتنا انافیشینٹ نہیں ہوگا, جو زیادہ گیس لیتا ہے, آئل لیتا ہے, مہنگی بجلی پیدا کرتا ہے. جبکہ اسی کراچی میں آپ کے جو چائنیز کے کو پاور پلانٹ ہیں بند پڑے ہوئے ہیں. یہ دوسری ایک گلے مدد, سوری مجھے دوسرے کا نام ابھی, یہ اس پاکستان میں ہو رہا ہے. ٹی سے تو نہیں کوئی شروع ہوتا بندہ سر؟ جو پاکستان میں پوچھ سکے. لیکن یار میں آپ سے بات بتاؤں, ٹھہرے, دنیا بھر میں انرجی سیکورٹی جو ہے نا, وہ دنیا کی جو بیسٹ جو سیکورٹی ہم سمجھتے ہیں کہ ایئر فورس ہے, نیوی ہے, آرمی ہے, ایون انڈیا میں بھی اس کو مین سیکورٹی کے اندر شامل کیا گیا ہے. ٹھیک, میں سوچتا ہوں, پوچھتا ہوں کہ میں پوچھوں ذرا جو پنڈی بیٹھے ہیں کہ بھائی پاکستان تو یہ کلیپس ہو رہا ہے اسی ماڈل پہ جس طرح روس ہوا تھا, یوگوسلاویا تھا. دیکھیں عمران ساتھ ہمارا ہمسایہ ہنس رہا ہے, وہ کہتا ہے اب ان کے پاس گولی چلانے کے بھی پیسے نہیں رہے, ہم تو اپنے گھر میں ہی مر گئے اسی پاور سیکٹر میں. چلیں فراست, میں نے کہا, میں نے اپنے مونولوگ, سر میں نے اپنے مونولوگ میں یہی کہا کہ جناب یہ پاور سیکٹر کی جو پالیسیز ہیں اس نے بیکنگ بول دے دیا ہمارے ہاتھ میں کہ ہم دنیا بھر میں جو ہے اس وقت ہمیں مینج کرنا مشکل ہو رہا ہے. فراست صاحب کس حد تک آپ متفق ہیں ارشد عباسی صاحب؟ اور ظاہر ہے کہ یہاں پہ تو بہت بڑی بڑی اینٹیٹیز ایسی بھی ہیں کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ ان کے کانٹریکٹ نہیں منگوا سکتی. مطلب آپ کو یاد ہوگا کہ ایک بڑی ڈیمانڈ تھی کہ جناب یہ کانٹریکٹ تو ہمارے سامنے لے کر آئے, لیکن اس کے پتہ ہی نہیں چلتا کہ کیا کتنی بڑی بڑی ہولی کاؤز ہیں اس ملک میں. جی اچھا, پہلی بات تو یہ کہ عباسی صاحب کی ساری باتوں سے میں اتفاق کرتا ہوں, سوائے ایک کی تھوڑی سی تصحیح کر دوں جو انہوں نے فرمایا کہ جماعت اسلامی والے اہل ایمان ہیں. اہل ایمان ماشاءاللہ ہم سب ہیں, ایسی کوئی اسپیسیفک بات نہیں ہے. جماعت اسلامی والے بھی اسی معاشرے میں سب ہم لوگ اہل ایمان ہیں الحمدللہ. جماعت اسلامی نے, اور دوسری جو بات ہے تھوڑی سی تصحیح جس کی چاہیے کہ ای کے معاملے میں سوائے جماعت اسلامی کے اور کون ہے جس نے آواز اٹھائی؟ آپ تو کراچی میں رہتے ہیں, میں تو یہاں اسلام آباد میں رہتا ہوں. عباسی صاحب کی طرح آپ نے تو دیکھا ہوگا پچھلے کئی سالوں سے. اصل میں نے خود پروگرام کیے, حافظ نعیم الرحمان صاحب, وہ بے شاپ پروگرام میں اس کے اوپر بات ہوئی ہے, لیڈ کرتے رہے اس کو. جی ہاں, تو یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ جماعت اسلامی نے کے ای کے خلاف بھی آواز اٹھائی, اور یہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ باقی لوگوں کی ہمت نہیں ہوتی ہے ان کے خلاف بات کرنے کی, یا ان کی جو حرکتیں اس کو واضح کرنے کی, اس کی وجہ سے کہتے ہیں کہ جی فلاں ناراض ہو جائے گا اور فلاں ناراض ہو جائے گا. میں ان کے نام نہیں لینا چاہتا, لیکن یہ کہ یہ سب لوگوں کے کچھ نہ کچھ کنیکشن وہاں پہ ہیں. ایک تو پولیٹیکل پارٹیز کے بھی وہاں پہ سرپرستی ہے, اور ساتھ میں وہ دیگر کو باہر کے بھی معاملات ہیں. تو اس وجہ سے کے ای کے, اچھا کے ای کے معاملے میں ایک بات آپ کو بہت اور بھی انٹرسٹنگ بتاؤں. یہ تو ان فیولز کی بات کر رہے تھے نا کہ جن پہ ہم بحث کر رہے ہیں کہ جی کول پاور اور RLNG, اور یہ تو مہنگے فیولز ہیں نا. یہ مجھے بتائیے کہ کراچی کے ساتھ ہی جو ونڈ کوریڈور ہے گھاروں کا, جمپیر کا, جس کو کہتے ہیں, بہت زبردست وہاں پہ ایک ریسورس ہے آپ کا, وہاں سے جو ان کی جو ڈسپیچ کے لیے لائن ڈالنی تھی, جس کے لیے اتنی دیر انہوں نے کی, اور سارا جو ان کا کنسنٹریٹ تھا NTDC کا وہ یہ تھا کہ یہ جو مہنگے پلانٹس ہیں ان کے ایویکویشن کے لیے, ان کے ڈسپیچ کے لیے لائنز ڈالی جائیں, پہلے اس پہ توجہ دی جائے. اگر اس ونڈ پاور کو یوٹیلائز کیا جاتا ہے, کراچی کے لیے اتنی بڑی نیٹ ورک کی بھی ضرورت نہیں, اور نیٹ ورک میں تو آپ کو پتہ ہے مسائل بہت سارے ہیں, تو یہ بہت معاملات کراچی کے حد تک حل ہو سکتے تھے کہ ایک اچھا آپ کے پاس ریسورس وہاں پہ موجود ہے. اچھا, اب دوسری بات جو انہوں نے فرمائی RLNG کے متعلق, بالکل صحیح کہا انہوں نے کہ یہ بڑا اس پہ کریڈٹ لیا جاتا ہے کہ RLNG لے آئے, اور ورنہ ہمارے پاس گیس نہیں تھی, پاور کے مسائل تھے. RLNG از اے ویری ایکسپینسو فیول, اور ہمیں پتہ ہے کہ ہم اس کو افورڈ نہیں کر سکتے. یہ تو ہم نے جو پہلے بات کی کہ IPPs کے معاملے میں ہم نے بات کرنی ہے, ہمارے لوکل جو لوگ ہیں ان کے ساتھ ری نیگوشیٹ کرنا ہے, ایون چائنا کے ساتھ بات کرنی ہے, ری نیگوشیٹ کرنا ہے. چائنا کے ساتھ آپ کے ملٹی فیسٹ ریلیشن شپ ہیں, صرف IPPs نہیں لگا رہا چائنا آپ کے پاس. چائنا کے ساتھ جو آپ کے دیگر ریلیشن شپ ہیں اس کو لیوریج کریں. آپ ان کو منرل رائٹس دے رہے ہیں, آپ ان کے ساتھ دیگر معاہدوں میں ہیں, تو وہاں پہ ہم ان کو اکاموڈیٹ کریں, کچھ بات کریں. نکل کے ایسا نہ کریں کہ جی ہم ان سے سوورن گارنٹی تھی اس لیے ہم بات نہیں کر سکتے. بالکل بات کر سکتے ہیں. آپ کا بہت اچھا دوست ہے, انہوں نے آپ کو اکاموڈیٹ بھی کیا ہے بہت ٹائم پہ, اس لیے آپ کو اسمارٹلی ان سے نیگوشیٹ کرنا چاہیے.
दूसरी बात जो हम आपसे कह रहे हैं कि जिसके लिए नेगोशिएशन आपको करना चाहिए वो है RLNG। अब RLNG के अंदर भी कोई, देखिए ये गैस का मसला तो अभी ये थोड़ी सी गर्मी खत्म हुई ना, अब सर्दियां शुरू होंगी तो अब गैस के मसाइल शुरू होंगे। RLNG का मसला ये है कि इन्होंने माहदे कर लिए उनके साथ, और मेरी इत्तलात के मुताबिक जो माहदे हैं इनमें भी 2026 में इन्हें रिवाइज होना है दोबारा, लेकिन रिवाइज सिर्फ प्राइस नेगोशिएशन होनी है। आपके पास कोई एग्जिट क्लॉज नहीं है वहाँ पे, आपके पास कोई वॉक अवे क्लॉज नहीं है वहाँ पे। ये क्योंकि मैंने माहदे देखे नहीं है, लेकिन मुझे जो इत्तलात हैं वो यही हैं। अगर कोई सही कर सकता है इसको, तस्हीह कर सकता है कोई मिनिस्टर कोई, तो कर दे मेरी, लेकिन मेरे नॉलेज के मुताबिक इसमें भी एग्जिट क्लॉज नहीं है, आप इसमें फंसे हुए हैं। लेकिन आपको इसमें भी कतर से बात करनी चाहिए। देखें, जब डेस्परेट सिचुएशन हो, आपकी पूरी नेशन की ज़िंदगी जो है लोगों की वो इस ऑनलाइन लाइन पर लगी हुई है। आपको जाके बात करना है इनसे कि जी ये जो डिस्पैचेस आप दे रहे हैं 26 तक रुकने की हम बात नहीं कर रहे, आप आज ही से इसको कम करें, क्योंकि ये RLNG की वजह से जो हमें जो आता है लोड, सर अब चाहे बात RLNG की हो या इम्पोर्टेड कोल की हो, बात यह है कि हमारे जो अपने इंडिजिनस रिसोर्सेज हैं हम उनको क्यों नहीं इस्तेमाल करते। और फिर दूसरा ये कि डैम्स के ऊपर जब तक हम सियासत करेंगे, सियासी जमातें जो हैं हमारी उसके ऊपर मुत्तफिक नहीं होंगी। जो सबसे अच्छा सबसे सोर्स है हाइडल जनरेशन का, उसको हमने पसे पुश्त डाला हुआ है। इसके ऊपर मैं बात करूंगा अपने दोनों मौजूद गेस्ट से। एक छोटे से ब्रेक की कॉल है, ब्रेक के बाद प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं।